तालिबान से बुरी तरह पिटने के बाद पाकिस्तान बौखलाया हुआ है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने भारत को गीदड़ भभकी दी है। मुनीर ने भारत को परमाणु युद्ध की धमकी दी। आसिम मुनीर ने कहा फिर से जंग छिड़ी तो तबाही होगी। नरेंद्र मोदी अखंड भारत बनाना चाहता है। हम हमेशा कहते रहे हैं कि जंग शुरू वो करेंगे। इंडिया जो है वो अफगानिस्तान के अंदर बैठा है, अफगान तालिबान जो है वो होस्ट कर रहे हैं इंडियंस को। जाहिर बात है ये एक अनहोनी चीज खतरा है और ये हकीकत में पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल को कत्ल किया गया है, ये जमहूरियत को कत्ल किया गया है, ये इजहार की आज़ादी जो है उसका कत्ल किया गया है। ये बहुत बड़ी बात है, ये आम बात नहीं है, लेकिन बतौर एक साने और वाक़े के बहरहाल इसका जिक्र होगा। मैं कहता हूँ, आज फिर आपके सामने कह रहा हूँ, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उनके वालिद के लिए भी कहता हूँ, लेकिन बेनज़ीर साहिबा के लिए कहता हूँ कि मैं इनको ज़माने रोएंगे, सदियाँ याद रखेंगी पाकिस्तान की तारीख में। ये कह कर के ये गज़वा हिंद की अजान दे रहे हैं, भारत से जंग करवाना चाहते हैं, ये वॉर मॉन्गर हैं, कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट हैं जैसे आपने कहा। क्या आज अल्लाह ताला ने हमें सच साबित नहीं कर दिया? क्या अल्लाह ताला ने यह साबित नहीं कर दिया कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी खौफनाक जंग लेकर हमारी सरहदों पर आ चुका है और शायद जिस वक्त ये आप एयर करें इस प्रोग्राम को उस वक्त जंग शुरू भी हो चुकी हो। लोग हमको वॉर मॉन्गर इसलिए कहते थे कि हम लोगों से ये कहते थे कि सैयदी रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि आखिरी ज़माने में तुम्हारा हिंदू मुशरिकों के साथ एक तसादुम होगा। मेरा कसूर ये था पे ले रही है, इसलिए ले रही है कि भारत तो पाकिस्तान से 6 गुना ज़्यादा बड़ा मुल्क है और जो कुछ उन पे भूत सवार था, तकब्बुर का, गरूर का, और वो पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ने की बात कर रहे थे और पाकिस्तान को दहशतगर्दी के साथ लिंक कर रहे थे। जब से 10 मई है उसके बाद से आप सिर्फ मोदी साहब को ना देखें, आप उनके फौजी जर्नैल जो उनका चीफ है जी। वो भी जो मुखातब कर रहा है और क्या बात कर रहा है कि जी आप पाकिस्तान सोच ले उसने नक्शे पे रहना या नहीं रहना, और पाकिस्तान के चीफ ने ऐसी बातें नहीं की। देखें उन्होंने ज़मीनी हक़ाइक़ का एतराफ़ भी किया है और जो उन्हें एक मैसेज दिया है वो मैसेज यही है, और मेरा ख्याल वो मैसेज मोदी साहब समझ चुके हैं। ये जो कुछ अफगानिस्तान में हो रहा है ना, ये इसीलिए है कि वो अब पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत करने की पोजीशन में नहीं है। देखिए बात ये कि दुनिया की अस्करी तारीख़ आप उठा के देखें ना कि मुल्कों के पास बड़े हथियार होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन एक कि जो ममालिक होते हैं उनमें आप कंप्लीट इन्फ्लुएंस एंड कंप्लीट कंट्रोल कभी भी नहीं लेके आ सकते। ये गलती इंडिया बांग्लादेश में की, ये गलती पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में की। आज देखें, अगर पाकिस्तान का ये व्यू था कि इंडिया को एक्सपेल करा दिया जाए या इंडिया का इन्फ्लुएंस खत्म हो जाए अफगानिस्तान से, तो जाहिर बात है वो चीज इस वक्त कम अज कम समझ नहीं आ रही। आज इंडियन फॉरेन सेक्रेटरी अफगानिस्तान में बैठ के कह रहे हैं मेरे आपके साथ हिस्टोरिक ताल्लुकात हैं, हमारे तो लोगों से ताल्लुकात हैं। अब अफगानिस्तान की अवाम और इंडिया की अवाम के बहुत अच्छे ताल्लुकात, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, ठीक है जी, दोनों मुल्कों के। और उन्होंने कहा कि आपको कहाँ पे खर्चा चाहिए, कहाँ पे डेवलपमेंट करनी है, हम हमें बताएं, हम लगाएंगे, भारत लगाएगा पैसा। और आखिर में बीबी साहबा की शहादत, ये तो कमाल की बात है, ऐसा कभी हुआ है? रहनुमा तो भाग जाते हैं, रहनुमा छुपते हैं। इससे पहले बताओ ना किस रहनुमा ने इस अंदाज से सियासत का तरीक़ेकार तब्दील करने की कोशिश की है जैसे बेनज़ीर साहबा ने की? कोई ज़मीन का झगड़ा था बेनज़ीर साहबा का? कोई दौलत और इमलाक का झगड़ा था हुकूमत के साथ? नहीं, अवामी हुकूक का मामला था। अवाम को हक राय दही जो इस्तेमाल करने का हक चाहिए था, इंतखाबात का मुतालबा तो सिर्फ मामूली था। भुट्टो साहब का क्या मुतालबा था? इंतखाब कराओ। बीबी का क्या था? इंतखाब कराओ। महज अवामी हाकिमत की खातिर बाप बेटी को कत्ल किया गया है, यह आम बात नहीं है, ये लोग जल्दी नहीं भूलेंगे और भूलने की बात भी नहीं है, ये तारीख में रकम हो चुका। जो लोग उस वक्त थे बड़े बड़े चैंपियन बन रहे थे, वो कहाँ चले गए? उन्होंने क्यों नहीं किया? भाई मुआहिदा किया, भाई मुआहिदा किया, आप में हिम्मत नहीं थी। जो भी है उनके कुछ मुतालबात ऐसे थे
کہ جس میں پاکستان کو اپیرنٹلی اپنی جو ٹیریٹری ہے خاص کر کے سابقہ قبائلی علاقے ہیں ان کو کنسیڈ کرنا تھا. تو کیا پاکستان کی کوئی بھی گورنمنٹ ایسا کر سکتی ہے؟ بالکل ایسا ممکن نہیں ہے. پاکستان نے تو واضح کیا تھا کہ ہم صرف اور صرف جو پاکستان کا آئین اور قانون کہتا ہے اس کے تحت اگر کوئی کنسیشن ہو سکتی ہے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. تو ایک پرابلم صرف یہ ہے کہ اب جو پاکستان کہہ رہا ہے کہ انف از انف، اور شاید جو پاکستان نے پچھلے ایک ہفتے سے جو نئے رولز آف دا گیم طے کیے ہیں، اور رات گئے بھی پاکستان نے جو کارروائی کی تھی، جیسے ہی شمالی وزیرستان میں حملہ ہوا پاکستان نے فوری طور پر حافظ گل بہادر گروپ کے جو ٹھکانے تھے ان کو نشانہ بنایا پکتیکا میں. تو اب دباؤ تو افغان طالبان کے اوپر ہے کہ میک اور بریک ہے ان کے لیے بھی، اور قطر کی جو انوالومنٹ ہے آئی تھنک دیٹ کوڈ پلے اے پازیٹیو رول، بٹ لیٹس سی کیا ہوتا ہے. صحیح ہے. اور منصور صاحب آپ نے بھی پچھلے ہفتے میں بتایا تھا، ابھی جو کامران صاحب بات کر رہے تھے کہ فاٹا کا جو مرجر تھا اس کو ریورس کرنے کی یہ بھی ایک ٹی ٹی پی کی اس وقت ڈیمانڈ تھی. اب بتائیے گا کہ یہ قطر میں مذاکرات ہونا، قطر ول پاور جو سپہ سالار کی ہوتی ہے نا، کہ اگر آپ کا سپہ سالار اپنی بنیادی ذمہ داریوں کے حوالے سے یکسو اور سنجیدہ ہو تو اس کی قوت جو ہے وہ فوج کی قوت کو دو گنا کر دیتی ہے. تو لہٰذا آج کے سپہ سالار کے حوالے سے جتنا بھارتی لیڈرشپ کو سمجھنا چاہیے وہ سمجھ نہیں رہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ دیکھیں نا دنیا بھر کے اندر پاکستان کا دنیا کا سب سے طاقتور شخص اس کے ساتھ ورکنگ لنچ کر رہا ہے اور ان کا حوالہ دے رہا ہے. کیوں دے رہا ہے؟ اس لیے کہ دنیا یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. اور سب سے اہم بات یہ ہوئی ہے کہ بعض شر میں سے خیر نکلتے ہیں. میں آپ کو یاد ہے جب پہلگام واقعہ تھا میں اس وقت بھی یہ بات کرتا تھا کہ وہ شر تھا پاکستان کے خلاف، اس میں سے خیر نکلی کہ پاکستان نے نہ صرف انہیں دھول چٹائی، ان کو دن میں تارے دکھائے، شکستیں فاش دی، اور دنیا میں پاکستان کے سپہ سالار کو دنیا بھر میں اس کی پذیرائی ہوئی. دوسری بات جو افغانستان کے حوالے سے دیکھیں، بات یہ کہ یہ ہو نہیں سکے. MLN نے ایک دوسرے کے خلاف مد مقابل الیکشن بھی کانٹیسٹ کیے، ہم پولیٹکس بھی کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی آج بھی کسی نہ کسی طرح سے وہ سیاسی رواداری کا سفر جو ہے وہ جاری و ساری. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ہمارے ملک کے اندر مختلف چیلنجز ہیں پاکستان کو درپیش ہیں، بیرونی طور پر، اندرونی طور پر، اور پاکستان ہر محاذ کے اوپر ڈٹ کے کھڑا ہے. پاکستان کو یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے. پاکستان کی بنگلہ دیش اور دیگر ممالک کے ساتھ اور سری لنکا کے ساتھ بھی مثالیں دی گئی. پاکستان کے اوپر پاک بھارت جنگ کو بھی مسلط کیا گیا. لیکن پاکستان کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، موجودہ حکومت کی کوششوں سے، ہماری افواج، ہماری تمام افواج اور ہمارے سپہ سالار کی کوششوں اور افواج کی قربانیوں کی وجہ سے پاکستان کو ہر محاذ پر کامیابی ہوئی، جنگی محاذ پر کامیابی ہوئی. نہ صرف کامیابی حاصل ہوئی بلکہ پاکستان کا سر جو ہے وہ خارجی لیول کے اوپر، پوری دنیا کے اوپر پاکستان کے اس بیانیے کو تسلیم کیا گیا کہ پاکستان کے ساتھ ہمیشہ دہشت گردی کی جاتی رہی ہے. پاکستان کے خلاف مختلف بھارت سے ہر بار جلیل ہونے کے بعد پاکستان نہیں سدھرتا ہے. ہر بار بھارت سے لات کھاتا ہے، چاہے وہ کرکٹ کا میدان ہو یا کوئی بھی میدان ہو. اور پاکستان کا ایک گھٹیا انسان حاسم منیر جو بھارت کو دھمکی دے رہا ہے کہ ہم بھارت سے جیت جائیں گے اور بھارت سے ہم جنگ کریں گے. ابھی پاکستانی یا افغان سے نہیں جیت پا رہے ہیں، اس کے بعد بھارت سے جنگ کرنے چلے آتے ہیں. مگر اس بار ہمارے مودی جی ایک دم سے غصے میں آ گئے اور افغان کو پوری فل سپورٹ کرنے لگے ہیں، جس پر اب پاکستان نقشے سے غائب ہونے والا ہے. یا پاکستان پہلے بھارت سے نقشے سے غائب ہوتے ہوتے بچ گیا، مگر یہ پاکستان کبھی سدھرے گا نہیں. یہ پاکستان کو چھوٹا بچہ سمجھ کر ہمارے بھارت کے پی ایم نریندر مودی معاف کر دیے تھے کہ پاکستان ایک چھوٹا سا بچہ ہے جس کو جینے کھانے دو. مگر یہ پاکستانیوں کو جتنے ہی زیادہ بھارت کی پبلک اور بھارت کے جو بھی پی ایم ہے وہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کو جینے کھانے دو، تو پاکستان ہر بار بھارتی ٹیم کے اوپر ہی، بھارت کے اوپر ہی سوچتا ہے کہ ہم بھارت سے بڑے ہیں. ہر بار جب جلیل ہوتا ہے اس کے بعد بھی پاکستان نہیں سدھرتا ہے، اور اس بار اب پاکستان سدھرے گا نہیں، نقشے سے ہی غائب ہو جائے گا. جو افغانستان سے لات جوتے کھا رہا ہے پاکستان، اس کے بعد بھی اب بھارت سے پنگا لینے کے لیے آ رہا ہے. جو پاکستان کی پبلک اس سمے ایک وقت کی روٹی کھانے کے لیے ترس رہی ہے، اس کے بعد بھی پاکستانی ہر دیش سے، ہر نہ کسی دیش سے
पंगा लेता रहता है, मगर इस बार अब पाकिस्तान पंगा लेना बहुत ही भारी पड़ चुका है, क्योंकि अब अफगानिस्तान का सपोर्ट में हमारे भारतीय पीएम खड़ा हो चुका है। जो पाकिस्तान का एक पीएम है जो बोल रहा था कि हम भारतीय टीम्स को, हम भारतीय से हम लोग बहुत ही बड़े हैं। पाकिस्तानी कभी सपने में भी यह मत सोचे कि पाकिस्तान भारत से बड़ा है, क्योंकि भारत पाकिस्तान का बाप है और पाकिस्तानी अपने बाप को भूल जाते हैं हर दफा। और इस दफा अब बाप को नहीं, अब इस बार हमारे भारतीय पीएम एकदम गुस्से में आ गए हैं और पाकिस्तान को बताए हैं कि अब पाकिस्तान तुम्हें मैप के नक्शे से गायब कर दिए जाओगे, तुम्हारी नक्शे भी नहीं बचेंगी।